वज़ीर-ए-आज़म ने नेशनल एक्शन प्लान की एपेक्स कमेटी का अहम इजलास आज तलब कर लिया। चीनी बाशिंदों और गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी का जायजा लिया जाएगा। इजलास में अस्करी क़यादत, तमाम वज़राए आला, गवर्नर्स और चीफ सेक्रेटरीज की शिरकत। इजलास में मुल्क की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का भी जायजा लिया जाएगा। खुसूसी सरमाकारी सहूलत कौंसिल की एपेक्स कमेटी का आज होने वाला इजलास मौखर। सी पैक पर तमाम मुल्क की सियासी जमातें एक पेज पर। इस्लामाबाद में मुनक्किदा पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म के इजलास में मुस्लिम लीग नून, PTI और JUI फे की शिरकत। MQM, जमात इस्लामी, नेशनल पार्टी, बलोचिस्तान अवामी पार्टी, इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी की भी शिरकत। इजलास से खिताब में PTI सेनेटर अली जफर ने कहा, सी पैक पाक चीन दोस्ती की विजन का इजहार है। चीन से दोस्ती हमारी खारजा पॉलिसी का बुनियादी सतून है। मौलाना फजलुर रहमान बोले, सी पैक पर पाकिस्तान में कौमी इत्तफाक राय पाया जाता है। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने कहा, इंतहा पसंद अनासी सी पैक को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रजा गिलानी ने कहा, सी पैक पाकिस्तानी मईशत के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखता है। हिना रबानी खर ने कहा, सी पैक के लिए तमाम सियासी जमातें एक पेज पर हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से चीनी वज़ीर लिऊ जियानचाओ की सरबराही में वफ़द की मुलाकात। दोनों ममालिक के दरमियान गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट और बिजनेस टू बिजनेस शराकतदारी बढ़ाने पर इत्तफाक। इस मौका पर वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, सी पैक पर दोनों ममालिक में मुकम्मल सियासी इत्तफाक राय है। पाक चीन दोस्ती हर आजमाइश में पूरा उतरी है। पाक चीन दोस्ती खित्ते, आलमी अमन और तरक्की के लिए नागुज़ीर है। सी पैक पाकिस्तान की इक़्तिसादी तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा। SIFC से चीनी सरमाकारी के हवाले से हर मुमकिन सहूलियात फराहम कर रही है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी वज़ीर और उनके वफ़द के एहसास में इशाइया भी दिया। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर से चीनी वज़ीर लियो जियानचाओ की क़यादत में चीनी वफ़द की मुलाकात। ISPR के मुताबिक मुलाकात में सी पैक पर पेशरफ्त का जायजा लिया गया। इलाकाई अमनो इस्तेहकाम समेत बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। सिपा सलार ने चीन के साथ स्ट्रेटेजिक शराकतदारी के लिए पाकिस्तान के गैर मुतज़्ज़ल अज़म का इयादा किया। चीनी वज़ीर का सी पैक पर होने वाली पेशरफ्त पर इजहार इत्मीनान, मंसूबे की बरवक्त तकमील के अज़म का इजहार किया। चीनी वज़ीर ने पाकिस्तानी सियासी जमातों को मिलकर चलने का मशवरा दे दिया। इस्लामाबाद में मुनक्किदा पाक चीन मुशावरती मैकेनिज्म इजलास से खिताब में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की मरकजी कमेटी के रुकन और वज़ीर लिऊ जियानचाओ ने कहा, पाकिस्तान और चीन के इदारों और सियासी जमातों को मिलकर चलना है। तरक्की के अहदाफ के लिए सियासी इस्तेहकाम ज़रूरी है। सरमाकारी के लिए सिक्योरिटी सूरत हाल बेहतर बनाना होगी। सिक्योरिटी बेहतर होगी तो पाकिस्तान में सरमाकारी होगी। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार ने कहा, सी पैक पाकिस्तान की तरक्की का अहम मंसूबा है। सी पैक के दूसरे मरहले से पाक चीन दोस्ती मज़ीद मजबूत होगी। हुकूमत वक्त अपने तमाम इत्तेहादियों से और ख़ास तौर पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से वो पहले से बातचीत करके ये बजट बनाते ताकि हम अपने राय दे सके, अपने मसाइल का उनको बता सके। बेहतर होता हुकूमत पीपल्स पार्टी से मुशावरत करके बजट बनाती। बजट में पीपल्स पार्टी की राय शामिल होती तो आगे बढ़ सकते थे। बिलावल भुट्टो ने जलसे में विफाकी हुकूमत से शिकवा कर दिया। कराची में बेनज़ीर भुट्टो की सालगिरह पर जलसे से खिताब में चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा, उम्मीद है शहबाज शरीफ पीपल्स पार्टी से किए गए वादे पूरे करेंगे। हुकूमत मुल्क को मुआशी बहरान से निकालने की कोशिश कर रही है। जमहूरी कुव्वतों को जमहूरी कुव्वतों से ही बात करनी चाहिए। बिलावल भुट्टो ने सिंध में मुफ्त सोलर पैनल देने का ऐलान भी कर दिया। कहा, 5 साल में सोलर मंसूबे को सूबे भर में फैलाएंगे। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की मुज़ाकराती कमेटियों का 4 घंटे तवील इजलास बिला नतीजा खत्म। पीपल्स पार्टी अपने मुतालबात को तस्लीम कराने के लिए डट गई। पीपल्स पार्टी PSDP में सिंध के शेयर्स में इजाफे पर बजिद। जनूबी पंजाब में इंतजामी इख्तियारात भी मांग लिए। बजट से मुताल्लिक मुख्तलिफ उमूर पर पीपल्स पार्टी और नून लीग के माबैन मुशावरत।
نون لیگ کی مذاکراتی کمیٹی نے پنجاب سے متعلق معاملات پر صوبائی حکومت سے بات کرنے کی یقین دہانی کرا دی۔ نون لیگ قائد نواز شریف سے بھی بات چیت کی جائے گی۔ مذاکراتی کمیٹیوں کا دوسرا دور آئندہ 1-2 روز میں پھر رکھنے پر اتفاق۔ حکومت چلتی نظر نہیں آ رہی، اس ملک پر ہر دن بھاری پڑ رہا ہے۔ حکومت میں کوئی صلاحیت ہے اور سوچ نہیں۔ سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی کی 92 نیوز کے پروگرام نائٹ ایڈیشن میں گفتگو۔ کہا اصلاحات لانا حکومت کی ذمہ داری ہے، اگر کام نہیں ہو رہا تو استعفیٰ دیں اور گھر چلے جائیں۔ کسی کے سہارے اقتدار میں آئیں گے تو پھر اقتدار آپ کا نہیں اس کا ہوگا۔ محمد زبیر نے نون لیگ چھوڑ دی، ان سے پارٹی میں شمولیت کے لیے رابطہ کریں گے۔ بلوچستان حکومت کا گریڈ 1 سے 16 تک ملازمین کی تنخواہیں 25% تک بڑھانے کا اعلان۔ گریڈ 17 سے 22 تک افسران کی تنخواہوں میں 20% اضافے کی تجویز۔ صوبائی وزیر خزانہ میر شعیب نوشیروانی نے نئے مالی سال کا لیے بلوچستان کا 930 ارب روپے کا بجٹ پیش کر دیا۔ بجٹ دستاویز کے مطابق ریٹائرڈ ملازمین کی پینشن میں 15% اضافہ کیا جائے گا۔ بجٹ میں اخراجات کا تخمینہ 630 ارب روپے لگایا گیا۔ غیر ترقیاتی بجٹ کا کل حجم 609 ارب روپے تجویز۔ بجٹ میں 2704 نئی اسکیموں کا اعلان بھی کر دیا گیا۔ ہمیں آج وہ فیصلے کرنے ہیں جو ملک و قوم کے مفاد میں ہوں۔ جی ڈی پی میں برآمدات کا تناسب بڑھائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی معروف برآمد کنندگان کے وفد سے ملاقات میں گفتگو۔ کہا صنعت کاروں اور تاجروں کو سیلز ٹیکس ریفنڈ کی بروقت ادائیگی یقینی بنا رہے ہیں، اس حوالے سے کوئی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ وسائل کے اندر رہتے ہوئے تاجروں اور صنعت کاروں کو ہر ممکن سہولیات فراہم کریں گے۔ پشاور میں زبردستی فیڈرز چالو کرانے سے رحمان بابا گریڈ اسٹیشن مکمل طور پر بند ہو گیا۔ ترجمان پیسکو کے مطابق مظاہرین کے گریڈ میں زبردستی فیڈرز چالو کرانے سے فالٹ پیدا ہو گیا۔ فالٹ سے گریڈ اسٹیشن سے 32 فیڈرز کو بجلی کی سپلائی معطل ہو گئی۔ دوپہر 2 بجے مظاہرین زبردستی گریڈ میں داخل ہوئے اور فیڈرز چالو کرائے۔ مشتعل مظاہرین نے پیسکو عملے سے تلخ کلامی کی اور ان کے موبائل فون چھین لیے۔ پیسکو ٹیم گریڈ کے مرمتی کام میں مصروف، بجلی کی بحالی میں گھنٹوں لگ سکتے ہیں۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے پنجاب میں پی ٹی آئی کارکنوں کی گرفتاریوں کا معاملہ اٹھا دیا۔ قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا آئی جی نے پورے پنجاب میں دفعہ 144 لگا دی ہے۔ پنجاب میں ہمارے کارکنوں کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں، یہ ہمارے جمہوری حق کی خلاف ورزی ہے۔ آئی جی پنجاب تمام کارروائیاں خلاف قانون کر رہے ہیں۔ ادھر پنجاب میں 7 روزے کے لیے دفعہ 144 نافذ۔ جلسے، جلوس، ریلیوں، دھرنوں اور احتجاج پر پابندی لگا دی گئی۔ پی ٹی آئی کی طرف سے ملک گیر احتجاج کی کال دی گئی تھی۔ اسلام آباد، چینیوٹ، ساہیوال اور اوکاڑا میں ریلی نکالنے پر متعدد کارکنوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ جھنگ میں ایم این اے شیخ وقاص اکرم سمیت 25 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ لاہور الیکشن ٹریبیونل نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کے حلقے کے فارم 45 طلب کر لیے۔ الیکشن ٹریبیونل نے اصل فارم 45، فارم 46 اور فارم 47 بیان حلفی بھی مانگ لیے۔ جسٹس انوار حسین نے مہر شرافت علی کی درخواست پر سماعت کی۔ عدالت نے الیکشن کمیشن، مریم نواز سمیت دیگر امیدواروں کو آئندہ سماعت پر بیان حلفی جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ این اے 118 سے حمزہ شہباز کی کامیابی کے خلاف سماعت۔ ٹریبیونل نے حلقہ کے نتائج اور فارم 45 طلب کر لیے۔ پی ٹی آئی کے عالیہ حمزہ نے حمزہ شہباز کی کامیابی کے خلاف انتخابی عذرداری دائر کر رکھی ہے۔ ضلع کرم میں آئی ای ڈی دھماکہ، 5 جوان شہید ہو گئے۔ آئی ایس پی آر کے مطابق دھماکے میں سیکیورٹی فورسز کی گاڑی کو نشانہ بنایا گیا۔ شہداء میں حوالدار عقیل احمد، لانس نائک محمد تافیر شامل، سپاہی محمد اعظم خان، انوش روفن، ہارون ولیم بھی شہداء میں شامل۔ علاقے میں دہشت گردوں کے خاتمے کے لیے آپریشن جاری۔ صدر مملکت آصف زرداری اور وزیر اعظم شہباز شریف کی واقعے کی مذمت۔ وزیر اعظم نے کہا دہشت گردی کے مکمل خاتمے تک چین سے نہیں بیٹھیں گے۔ اور معروف قوال امجد صابری کی آج 8ویں برسی۔ عالمی شہرت یافتہ قوال امجد صابری نے اپنے والد اور چچا کی قوالیوں کو منفرد اور دلکش انداز میں گایا۔ امجد صابری کراچی میں قاتلانہ حملے میں جاں بحق ہو گئے تھے۔ مداح قوال امجد صابری سے بچھڑنے پر آج بھی افسردہ۔